बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू तालीमुल कुरआन चैनल। हम आपको तालीमुल कुरआन चैनल पे खुश आमदीद कहते हैं। आज इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम नूरानी क़ायदे की इब्तिदा करेंगे और इससे पिछली दो वीडियोस में आपको अलग अलग तअव्वुज़ और तस्मिया के तलफ़्फ़ुज़ को क्लियर करवाया गया और उनमें होने वाली गलतियों के बारे में बताया गया कि तअव्वुज़ और तस्मिया के पढ़ने में आम तौर पे हम लोग क्या गलती करते हैं। उम्मीद है कि तमाम बहन भाई उन गलतियों को समझ के उनकी प्रैक्टिस करके अपनी तअव्वुज़ और तस्मिया क्लियर कर चुके होंगे। एक्सरसाइज नंबर 1 मुफरीदात। तख्ती नंबर 1 मुफरीदात। हम नूरानी क़ायदे को उसकी हर एक्सरसाइज से पहले उसकी जो डेफिनेशन है, जो उसकी तारीफ़ है, जो उसमें बयान किया जा रहा है, जिसके अबाउट वो एक्सरसाइज है, वह इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको बताएंगे। बाकायदा इसकी तफसील आपको इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ समझाएंगे, क्योंकि जो अलग से एक तजवीज़ बताई जाती है उसमें इतनी ज़्यादा समझ नहीं आती जितनी नूरानी क़ायदे की हर एक्सरसाइज से पहले उसकी तजवीज़ रूल को बताने से आती है। तो हर एक्सरसाइज को ध्यान से सुनिएगा और ध्यान से समझिएगा। एक्सरसाइज नंबर 1, तख्त नंबर 1, एक्सरसाइज नंबर 1 अबाउट मुफरीदात। मुफरीदात के बारे में है। इसमें हम आपको कुछ बातों को पहले क्लियर करेंगे। 3 चीज़ें इसमें आप लोगों ने याद रखनी है। वो ये कि इसमें एक तो सबसे पहले आपने मुफरीदात के माना समझते हैं कि मुफरीदात किसे कहते हैं। मुफरीदात मुफरिद की जमा है जिसका माना है अलग और अकेला। चूँकि इस एक्सरसाइज में तमाम लेटर्स अलग अलग और अकेले अकेले होते हैं, इसलिए इन लेटर्स को मुफरीदात कहते हैं कि अलग अलग लेटर्स, अकेले अकेले लेटर्स, अलग अलग हरफ, अकेला अकेला हरफ। दूसरी बात, इस एक्सरसाइज में आपने ये जो एक्सरसाइज है ये आप देख रहे हैं कि इसमें डिफरेंट कलर्स के लेटर्स हैं। हर लेटर को अलग कलर दिया गया है और कुछ लेटर हैं जिनका कलर ग्रीन है, सब्ज़ रंग के हैं। जो इनको पढ़ने का तरीका भी अलग होता है। ये लेटर्स जब पढ़े जाते हैं तो इस वक्त आवाज़ को मोटा करके मुंह के खला को भर के आवाज़ निकाली जाती है, जिससे ये मोटे और हैवी साउंड में, बोल्ड साउंड में पढ़े जाते हैं। हैवी बोल्ड साउंड माना मुंह को गोल करेंगे और आवाज़ को अंदर से भर के मुंह खोलेंगे, जिससे ये आवाज़ इनकी मोटी हो जाएगी। और इनको जो आपको याद रखना है वो यही है कि ये जो ग्रीन कलर के 8 लेटर्स आपके सामने हैं, इनको हमने मोटा करके पढ़ना है। दूसरी बात, इसके अंदर आपने ये भी याद रखनी है कि इसके अंदर आपको वो 9 लेटर्स के बारे में बताया जाएगा जो हमेशा कैपिटल होते हैं, उनकी स्मॉल शेप नहीं बनती। यानी कि इन लेटर्स में ये जो हरूफ तहज्जी आपके सामने 29 हरूफ तहज्जी हैं जो आपके सामने इस एक्सरसाइज में आपको नज़र आ रहे हैं। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इन एक्सरसाइज को जब हम अगली एक्सरसाइजेस में जाएंगे वहाँ पे इनकी आदि शक्लों के साथ इनको लफ्ज़ों को जोड़ के उनको कंबाइन करके पढ़ना बताया जाएगा और सिखाया जाएगा। तो इसमें 9 लेटर्स ऐसे हैं जिनकी आदि शक्ल नहीं बनती, वो हमेशा एज इट इज़ ही आते हैं। और इन 9 लेटर्स का जो स्टाइल है, रिटन स्टाइल, लिखने का जो स्टाइल है वो डिफरेंट हो सकता है, बट ये हमेशा कैपिटल और ये हमेशा अलग ही लिखे जाते हैं। और इनमें से सिर्फ क़ और ज़ ये 2 लेटर्स हैं जो इकट्ठे लिखे जाते हैं, मगर ये हमेशा अपनी इसी शेप में होंगे, इनकी स्मॉल शेप नहीं बनेगी। ये बातें आपने हमेशा याद रखनी है। अब हम इसके तलफ़्फ़ुज़ की तरफ जाएंगे और इसको तलफ़्फ़ुज़ के साथ सीखेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन या फत्ताह या फत्ताह या फत्ताह। अलिफ अलिफ। हर लेटर को आपके सामने 2 से 3 मरतबा पढ़ा जाएगा। आपने उसी तरह इसकी प्रैक्टिस करनी है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये इस तरह की प्रैक्टिस में आपके क्लियर होते जाएंगे।
پھر باقاعدہ ان کا جو صحیح مخرج ہے وہ آپ کو علیحدہ علیحدہ ہر لیٹر کی ویڈیو بھی بتائی گئی ہے، اس کو بنایا گیا ہے، آپ اس کو وہاں سے جا کے بھی ایگزیکٹ سیکھ سکتے ہیں کہ کون سا لیٹر کس جگہ سے ادا ہوتا ہے۔ الف منہ کے خلا سے ادا ہوتا ہے، یعنی کہ منہ کے خالی حصے سے، اس کا کوئی جو ایکچول جو سا ہے اس کا کوئی مخرج کی جگہ نہیں ہے۔ سو اب جب اس کو پڑھتے ہیں آپ دیکھیں گے کہیں زبان خاص طور پہ ٹچ نہیں ہو رہی، منہ کے خالی حصے سے ادا ہوتا ہے۔ الف الف با با، دونوں ہونٹوں کے بند کرنے سے یہ آپ اس کو ادا کریں گے۔ با با ہونٹوں کے اندرونی گیلے حصے سے ادا ہوتا ہے۔ با تا تا، زبان کی جو نوک ہے اوپر سامنے والے جو دانت ہیں اس کے پیچھے اس کی جڑ سے لگنے سے تا ادا ہوگا۔ تا سا سا، زبان کی جو نوک ہے یہ سامنے والے اوپر کے جو دو دانت ہیں اس کے نیچے ٹچ کریں گے تو وہاں سے نرمی سے پڑھا جائے گا۔ سا جیم جیم جیم، جب ہم پڑھتے ہیں تو ہمارے دو سامنے کے جو دانت ہیں وہ بند ہوتے ہیں، وہ ہماری زبان ہمارے جو سامنے کے جو دانت ہیں دانتوں کے پیچھے ٹچ ہوتی ہے، ان کے مسوروں سے ٹچ ہوتی ہے تو جیم ادا ہوتا ہے۔ جیم ہے ہا گلے کے درمیان سے ادا ہوگا، جب گلے کی جو درمیانی حصہ ہے اس میں آواز کو پش کریں گے تو وہاں سے ادا ہوگا ہا۔ خو خو، گلے کا وہ حصہ جو منہ کے ساتھ ملا ہوا ہے وہاں سے خو ادا ہوتا ہے، اور اس کے پڑھنے میں اس کی آواز کو ہم موٹا کر کے پڑھتے ہیں۔ خو، یاد رکھیے گا ہر گرین کلر کا جو لیٹر ہے، ہر سبز رنگ کا جو حرف ہے اس کو ہم موٹا کر کے پڑھیں گے۔ دال دال، دال کی ادائیگی بھی تا کی والے مخرج سے ہے۔ تا دال جو ہے یہ دونوں سیم جگہ سے ادا ہوتے ہیں۔ دال ایسے ہی زبان کا جو پچھلا ہمارا ہے تالو، وہ اوپر زبان کی جو جڑ ہے، جو زبان کا جو دانتوں کے پیچھے والا حصہ ہے تالو اوپر والا، اس پہ لگنے سے ادا ہوگا دال۔ زال زال، زال کے لیے بھی زبان کی جو نوک ہے وہ سامنے کے دانتوں کے نیچے ٹچ ہوگی تو نرمی سے ادا ہوگا زال۔ رو رو، موٹا کر کے اور گول منہ کر کے آواز کو بھر کے ادا کریں گے رو۔ زا، دونوں دانتوں کو بند کریں گے سامنے والے اوپر نیچے کے، اور آواز کو سختی سے پڑھیں گے زا زا۔ سین، سین بھی بالکل زا کی طرح دانتوں کو بند کر کے سختی سے ادا کرنے سے ہوگا سین سین۔ شین شین شین۔ صاد صاد صاد۔ ضاد ضاد۔
ضاد. ضاد اس کی 3 طرح کی پرونسیشن ہوتی ہے. کچھ اس کو دعاد پڑھتے ہیں, کچھ اس کو غاد پڑھتے ہیں, اور ضاد بھی پڑھا جاتا ہے. جو اس کا صحیح جو ساؤنڈ ہے وہ ہم ضاد ہی اس کا پڑھیں گے. ضاد. یہ تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہوتا ہے اس کے پڑھنے میں, تھوڑا سی زبان کا ٹچ کرنا اور ایک ایکچوئل اس کا جو ساؤنڈ دینا وہ تھوڑا سا بغیر پریکٹس کے مشکل ہوتا ہے. اس کو پڑھنے میں آواز تھوڑی سی منہ کے اندر پھیلتی بھی ہے, پھیلنے والے لیٹرس اور بھی ہیں, لیکن یہ تھوڑا سا آواز کے پھیلاؤ کے ساتھ اور ہیوی ایک ساؤنڈ میں موٹا کر کے اس کو پڑھا جاتا ہے. ضاد. پھر سے ہم تینوں لائنوں کو ایک مرتبہ ریپیٹ کریں گے. الف, با, تا, سا, جیم, ح, خا, دال, ذال, را, زا, سین, شین, صاد, ضاد. آج ہم انشاءاللہ العزیز ان تینوں لائنوں کی پریکٹس کریں گے. ان 3 لائنز کو اچھے طریقے سے ان کے مخارج سے ادا کریے گا, پریکٹس کریے گا, اور باقی کی جو 3 لائنز ہیں انشاءاللہ العزیز وہ کل کی کلاس میں آپ کو کور کرائی جائیں گی. کیونکہ یہاں مخارج ہے, ویسے تو علی بات آسا پڑھنے میں ہمارے لیے ہم دیکھتے ہیں کہ بہت آسان ہے, لیکن ان کے تلفظ کو یہیں پہ صحیح کر کے آگے جایا جائے گا تو پھر ہمارا آگے جا کے پڑھنے میں آسانی ہوگی, پھر تلفظ بنے گا. ان 3 لائنوں کے تلفظ کو آج ہی کلیئر کریے گا. کل انشاءاللہ العزیز اگلی 3 لائنوں کے تلفظ کو کلیئر کرائیں گے اور ان لیٹرز کو ان کے مخارج سے پڑھنے کی پریکٹس کریں گے. آج کے لیے اتنا کافی ہے. سبسکرائب کریں, شیئر کریں, لائک کریں. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. فی امان اللہ.